खालिस्तान का मुतालबा हिंदुस्तान में 1970 और 1980 की दहाइयों में ख़ास तौर पर रियासत पंजाब में ज़ोर पकड़ने लगा। खालिस्तान तहरीक के उरूज में अहम किरदार अदा करने वाले अवामिल का मुख्तसर जायज़ा ये है। सियासी और इक्तिसादी अवामिल। खालिस्तान का मुतालबा हिंदुस्तान में सिखों की सियासी और माशी पसमानदगी के जवाब में सामने आया। कुछ सिख कारकुनों का ख्याल था कि दिल्ली में मरकज़ी हुकूमत पंजाब की तरक्की को नज़रअंदाज कर रही है और वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम कर रही है। वो पंजाब के इलाके के लिए ज़्यादा सियासी और माशी खुद मुख्तारी के ख्वाहां थे। आनंदपुर साहिब करारदाद शिरोमणी अकाली दल सेड की तरफ से 1973 में मंजूर की गई आनंदपुर साहिब करारदाद ने खालिस्तान के मुतालिबात की तश्कील में अहम किरदार अदा किया। करारदाद में सिखों को एक अलग कौम के तौर पर तस्लीम करने, आनंदपुर साहिब को पंजाब के दारुल हुकूमत के तौर पर नाफिज करने और रियासत के लिए ज़्यादा खुद मुख्तारी का मुतालबा किया गया। अस्करियत पसंदी का उरूज 1980 की दहाई में खालिस्तान तहरीक ने मुसल्लह सिख अलहदगी पसंद ग्रुपों के उभरने के साथ मजीद अस्करियत पसंदी अख्तियार की। जरनैल सिंह भुनरानवाले एक करिश्माती रहनुमा इस दौरान नुमायां हुए। तहरीक पुरतशद्दुद हो गई और अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान झड़पें बढ़ गईं। ऑपरेशन ब्लू स्टार 1984 में भारतीय हुकूमत की तरफ से ऑपरेशन ब्लू स्टार करने के फैसले से सूरत हाल मजीद बढ़ गई। इस ऑपरेशन का मकसद सिखों की मुक़द्दस तरीन इबादतगाह अमृतसर में गोल्डन टेम्पल कम्प्लेक्स के अंदर पनाह लेने वाले अस्करियत पसंदों को हटाना था। फौजी कार्रवाई के नतीजे में मंदिर को काफ़ी नुकसान पहुंचा और भुनरानवाले समेत कई जानें ज़ाय हुईं। सिख मुखालिफ फसादात अक्टूबर 1984 में वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी का उनके सिख मुहाफ़िज़ों के हाथों कत्ल ने हिंदुस्तान के कई हिस्सों में बड़े पैमाने पर सिख मुखालिफ फसादात को जन्म दिया। सिखों को निशाना बनाया गया और तशद्दुद, लूट मार और जिनसी ज़ियादती के वाक़यात हुए। फसादात के नतीजे में हज़ारों सिख हलाक हुए और सिख बरादरियों में नाइंसाफ़ी का एहसास मज़ीद गहरा हुआ। इंसिदाद बगावत की कार्रवाइयाँ ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद भारतीय हुकूमत ने पंजाब में शोरिश का मुकाबला करने के लिए अपनी कोशिशें तेज़ कर दी। उसने अस्करियत पसंदों की सरगर्मियों का मुकाबला करने और खित्ते में अमन की बहाली के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस को तैनात किया। इंसिदाद बगावत की उन कार्रवाइयों में ताकत का इस्तेमाल शामिल था और उसके नतीजे में अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान मुसल्लह तसादुम हुए। इंसिदाद दहशतगर्दी के कवानीन हिंदुस्तानी हुकूमत ने खालिस्तान तहरीक से वाबस्ता अस्करियत पसंदों की सरगर्मियों से निमटने के लिए इंसिदाद दहशतगर्दी के कवानीन बनाए। इन कवानीन में सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र दहशतगर्दी और खलल डालने वाली सरगर्मियां रोकथाम एक्ट टाडा था, जो 1985 से 1995 तक नाफिज था। टाडा ने हुक्काम को दहशतगर्दी की सरगर्मियों में मुलव्वस होने के शुबा में अफराद को हिरासत में लेने के वसी इख्तियारात फराहम किए थे। ताहम इन कवानीन के गलत इस्तेमाल की मिसालें मौजूद थीं, जिससे इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के इल्ज़ामात सामने आए। सियासी मसरूफियत हिफाजती इक़दामात के साथ साथ हिंदुस्तानी हुकूमत ने सिख बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने के लिए सियासी बातचीत और मुज़ाकरात में भी मशगूल किया। अमन मुज़ाकरात शुरू करने और सिख ग्रुपों की तरफ से उठाए गए मुतालिबात का सियासी हल तलाश करने की कोशिशें की गईं। 1985 का पंजाब मुआहिदा, जिसे राजूलांगोवाल मुआहिदे के नाम से भी जाना जाता है, सिख बरादरी की तरफ से उठाए गए कुछ अहम मसाइल को हल करने की एक काबिल ज़िक्र कोशिश थी। मुफाहमत और तरक्की। वक्त के साथ साथ हिंदुस्तानी हुकूमत ने पंजाब में मुफाहमत और तरक्की की कोशिशों पर तवज्जो दी। खित्ते में इक्तिसादी तरक्की, बुनियादी ढांचे के मंसूबों और तालीमी मौक़े को फ़रोग़ देने के लिए इक़दामात किए गए। उन कोशिशों का मकसद सिख बरादरी की शिकायत को दूर करना और समाजी व इक्तिसादी तरक्की को फ़रोग़ देना था। खालिस्तान तहरीक के कई सरकर्दा रहनुमा रहे हैं जिन्होंने सिख अलहदगी पसंदी और एक आज़ाद सिख रियासत के मुतालबे की वकालत में अहम किरदार अदा किया है। खालिस्तान के चंद अहम रहनुमा ये हैं। जरनैल सिंह भुनरानवाले। जरनैल सिंह भुनरानवाले एक करिश्माती और बासर रहनुमा थे जिन्होंने 1980 की दहाई में शोहरत हासिल की। वो सिखों की सियासी जमात अकाली दल के मुसल्लह अस्करी विंग से वाबस्ता थे।
بھنڈرانوالے نے امرتسر کے گولڈن ٹیمپل کمپلیکس سے تحریک کی قیادت کی اور سکھوں کے لیے زیادہ خود مختاری کا مطالبہ کیا۔ سنت لونگووال، ہرچند سنگھ لونگووال، جسے سنت لونگووال بھی کہا جاتا ہے، ایک سکھ سیاستدان اور شرومنی اکالی دل کے صدر تھے۔ انہوں نے 1985 کے پنجاب معاہدے میں اہم کردار ادا کیا، جس کا مقصد سکھ برادری کے مطالبات اور خالصتان تحریک کے ذریعے اٹھائے گئے مسائل کو حل کرنا تھا۔ بدقسمتی سے معاہدے پر دستخط کرنے کے فوراً بعد اسے قتل کر دیا گیا۔ سمرنجیت سنگھ مان ہندوستان کے ایک ممتاز سکھ سیاستدان اور سابق ممبر پارلیمنٹ ہیں۔ وہ سکھوں کے حقوق اور خالصتان کے مطالبے کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ مان نے شرومنی اکالی دل امرتسر پارٹی کی بنیاد رکھی، جس نے سکھوں کی خود مختاری کی وکالت کی۔ جگجیت سنگھ چوہان ایک سکھ سیاسی کارکن تھے جو خالصتان تحریک کے ابتدائی حامیوں میں سے ایک تھے۔ انہوں نے 1970 کی دہائی میں خالصتان نیشنل لبریشن فرنٹ کی بنیاد رکھی اور خالصتان کے مطالبے کو بین الاقوامی بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ گرجنت سنگھ بدھ سنگھ والا ایک سکھ مذہبی رہنما اور سیاستدان ہیں جو خالصتان کے مطالبے کو فروغ دینے میں سرگرم عمل رہے ہیں۔ وہ آل انڈیا سکھ اسٹوڈنٹس فیڈریشن سے وابستہ ہیں اور سکھوں کے حقوق کے بارے میں بیداری پیدا کرنے کے لیے تقریبات اور مہمات کے انعقاد میں شامل رہے ہیں۔ یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ خالصتان تحریک مختلف نقطہ نظر اور نقطہ نظر کے حامل افراد اور تنظیموں کی متنوع رینج پر محیط ہے۔ مذکورہ قائدین تحریک سے وابستہ کچھ نمایاں شخصیات کی نمائندگی کرتے ہیں، لیکن یہ ایک مکمل فہرست نہیں ہے، اور تحریک کے اندر قیادت کی حرکیات وقت کے ساتھ ساتھ ارتقاء پذیر ہوئی ہیں۔ خالصتان کا تصور اور ہندوستان میں ایک آزاد سکھ ریاست کا مطالبہ ایک پیچیدہ اور متنازع مسئلہ ہے۔ خالصتان تحریک اور اس کے اثرات کا جائزہ یہ ہے۔ تاریخی تناظر: خالصتان کا مطالبہ 1970 کی دہائی میں ابھرا اور 1980 کی دہائی میں اس نے خاصی رفتار حاصل کی۔ یہ ہندوستان میں سکھوں کے سیاسی اور معاشی پسماندگی اور علاقائی خود مختاری، سکھوں کی شناخت کو تسلیم کرنے اور ماضی کے تشدد کے لیے انصاف جیسے مسائل سے متعلق شکایات کا جواب تھا۔ پرتشدد مرحلہ: خالصتان تحریک نے 1980 کی دہائی میں مزید عسکریت پسندی اختیار کی، جس کے نتیجے میں مسلح سکھ علیحدگی پسند گروپوں اور ہندوستانی سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ اس عرصے میں دہشت گردی، تشدد اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی کارروائیوں کا مشاہدہ کیا گیا، جس کے نتیجے میں بہت سی جانیں ضائع ہوئیں اور کمیونٹیز کے درمیان گہرا فرق پیدا ہوا۔ سیاسی مشغولیت: ہندوستانی حکومت نے سکھ گروپوں کی طرف سے اٹھائے گئے خدشات کو دور کرنے کے لیے سیاسی بات چیت اور مذاکرات میں شامل ہونے کی کوششیں کیں۔ 1985 کا پنجاب معاہدہ: سنت لونگووال کے قتل کی وجہ سے قلیل مدتی ہونے کے باوجود خالصتان تحریک کے ذریعے اٹھائے گئے مسائل کا سیاسی حل تلاش کرنے کی ایک اہم کوشش تھی۔ سکھ برادری پر اثر: خالصتان تحریک کو سکھ برادری میں مختلف حمایت حاصل رہی ہے۔ اگرچہ کچھ سکھ خالصتان کے مطالبے کی سختی سے شناخت کرتے ہیں، لیکن ہندوستان اور دنیا بھر میں سکھوں کی ایک قابل ذکر تعداد علیحدہ سکھ ریاست کی حمایت وکالت نہیں کرتی ہے۔ وہ پرامن بقائے باہمی سماجی و اقتصادی ترقی اور بطور قوم ہندوستان کے فریم ورک کے اندر اپنے ثقافتی اور مذہبی ورثے کے تحفظ کو ترجیح دیتے ہیں۔ موجودہ صورتحال: خالصتان کی مانگ 1980 کی دہائی میں اپنے عروج کے مقابلے میں نمایاں طور پر کم ہوئی ہے۔ سکھ تنظیموں اور رہنماؤں کی اکثریت آج اپنے خدشات کو دور کرنے، سکھوں کے حقوق کی وکالت کرنے اور موجودہ ہندوستانی آئینی ڈھانچے کے اندر مساوات، انصاف اور سماجی بہبود کی سکھ اقدار کو فروغ دینے کے پرامن ذرائع پر توجہ مرکوز کرتی ہے۔ حساسیت کے ساتھ خالصتان پر بات چیت تک رسائی حاصل کرنا، سکھ برادری کے اندر آرا اور تجربات کے تنوع کو سمجھنا اور تحریک کے ارد گرد پیچیدہ تاریخی اور سماجی و سیاسی تناظر کو پہچاننا ضروری ہے۔